ندیم शेख वो नाम दोहराते हुए ऑफिस की जानिब बढ़ा। ऑफिस का गेट ओपन होते ही नदीम तेजी से अपना बेटा देखने के लिए उठ खड़ा हुआ। उसकी आंखों में बेताबी झलक रही थी। उसका खून, उसके वजूद का हिस्सा, उसकी इकलौती औलाद आज उसके रूबरू आ खड़ी हुई थी। राहिब निहायत ही हसीन व जमील था, जैसे नदीम अपनी जवानी में हुआ करता था। उसे अपनी परछाई नजर आ रही थी राहिब में। आंखें आबदीदा हो गईं। इन 4 सालों में वो बहुत तड़पा था अपनी औलाद के लिए, क्योंकि ज़िंदगी ने जो तमाचा मारा था उसमें राहिब एक आखिरी उम्मीद था, उसकी नस्ल को जारी रखने की, उसका नाम जिंदा रखने की। हेलो। नदीम तो बुत बने भरी भरी आंखों से उस खूबरू नौजवान को तक रहा था। उसकी आंखों की कशिश राहिब महसूस कर पा रहा था। उसकी आंखें तरसी हुई मालूम हो रही थीं। हेलो के जवाब में वो बेख्तियार अपने बेटे के सीने से आ लगा। मेरा बेटा, मेरी औलाद, मेरे वजूद का हिस्सा, मेरा लख्ते जिगर, या अल्लाह तेरा शुक्र, तूने मुझे मेरी औलाद नसीब कर दी। मैं बे औलाद नहीं रहा। शुक्र है तुम ठीक हो, तुम्हें कुछ नहीं हुआ। उसने सीने से लगाकर उसे बिलक बिलक कर रोते हुए खुदा का शुक्र अदा करना शुरू कर दिया। राहिब अजीब सी कैफियत में गिरफ्तार हो चुका था। एक कशिश थी नदीम में, और क्यों करना होती। खून खून को खींचता है, और राहिब उसका खून था। राहिब ने उसे बहुत देर तक सीने से लगा रहने दिया। वो उलझा हुआ था कि आखिर ये नदीम शेख कौन है, क्या ताल्लुक है इसका मुझसे। नदीम गले से आंसू साफ करते हुए पीछे हटा तो राहिब उसका चेहरा देखने लगा। राहिब ने नदीम के मुतालिक न्यूज़ देख रखी थी। आपसे मेरा क्या ताल्लुक है, वो तजस्सुस से इस्तफसार करने लगा। बेटे हो तुम मेरे, मेरी सगी औलाद, मेरा खून दौड़ता है तुम्हारी रगों में, बाप हूँ मैं तुम्हारा। नदीम जज्बाती होकर गोया हुआ। मैं आपकी औलाद कैसे हो सकता हूँ? आपके तो औलाद हो ही नहीं सकती। आपकी वाइफ ने इसीलिए आपसे खुला ली थी ना। राहिब उलझ कर बोला। नहीं, तुम मेरे ही बेटे हो। चाहो तो डीएनए टेस्ट करा लो। उसके दावे के बावजूद राहिब उसे उलझी निगाह से तक रहा था। किस तरह समझाऊं तुम्हें, वो सर पकड़कर सोचते हुए बोला। तुम एक्सीडेंट से पहले हुए थे। असल में एक छोटा सा एक्सीडेंट हुआ था मेरा, जिसकी वजह से, वो कहते कहते शर्मिंदगी के मारे रुक गया। तो हानिया आपकी पहली वाइफ थी। आप लोगों की तलाक क्यों हुई? इतने सालों से कहाँ थे आप? राहिब ने निहायत इश्तियाक से सवालात किए। उसके जहन में अनगिनत सवालों का हजूम चल रहा था। नदीम को ज़बरदस्त शौक लगा था ये जानकर कि राहिब वाकिफ़ है कि वो हानिया का बेटा है। राहिब उलझा हुआ था अपनी शख्सियत में, मुतलाशी था अपनी हकीकत का। जानना चाहता था कि क्या हुआ था माजी में, क्यों उसकी माँ ने उसे कचरे में गंदगी गुमान करके फेंक दिया था, क्यों उसका बाप इतने सालों बाद आज उससे मिलने आया था, क्या हुआ था उसके वालिदैन के दरमियान, जिसकी सज़ा उसे बेकसूर होते हुए भी काटनी पड़ी। वो कभी अपने वालिद की गोद में नहीं लेटा। उसने कभी अपनी माँ का आंचल नहीं पकड़ा। उसे खबर ही नहीं थी कि माँ बाप के बीच में सोना कितना पुरसकून होता है। वो नहीं जानता था कि बाप की उंगली पकड़कर चलना क्या होता है। उसे क्या खबर कि बाप के सीने पर सर रख कर रोना दिल को पुरसकून कर देता है। उस मजलूम को ज़रा इल्म नहीं, समंदर के किनारे अपने माँ बाप का हाथ पकड़कर चलना कितना सुख वाला लम्हा होता है। वो बेचारा वाकिफ नहीं था अपनी माँ के बने खानों की महक से। नदीम के एक फ़न ने राहिब की पूरी ज़िंदगी को महरूमियों से भर दिया था। राहिब के सवालात पर नदीम को चुप ही तो लग गई थी। वो जवाब देने से कासिर था, क्योंकि उसे अच्छी तरह इल्म था कि वो सिर्फ उसका ही नहीं, उसकी माँ का भी मुजरिम है। बोलें, खामोश क्यों हैं आप? कहाँ थे आप इतने सालों से? कहाँ थे जब आपने मुझे कचरे में फेंका था? कहाँ थे जब मैं यतीम खाने में पड़ा था? कहाँ थे आप जब मुझे अडॉप्ट किया गया था? मेरे वालिद होने का दावा करने वाले शख्स, ये तो बताइए कम से कम कौन हूँ मैं? पहचान क्या है मेरी? किस जुर्म की सज़ा दे रहे हैं आप दोनों मुझे? कुछ तो बोलें। राहिब की आंखें सुर्ख अंगारे की मानिंद लाल हो रही थीं, मानो उनमें खून उतर आया हो। नदीम की खामोशी उसे पागल कर रही थी। वो बेताबी से अपने जवाबात का मुंतज़िर नज़र आ रहा था। उसका हर सवाल नदीम को शर्मसार कर रहा था। वो शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में उतरता चला जा रहा था, मगर वो उसे किस मुंह से बताए कि उसके एक हराम फेल के नतीजे में पैदा होने वाली औलाद है वो, जिसे सिर्फ उसने फ़न के लिए किया था। अक्सर लोग जवानी के नशे में खुदा की बनाई हदूद को पार कर लेते हैं, जिसका खमियाजा ना सिर्फ वो बल्कि उनकी औलाद तक भुगतती है। क्या चाहते हैं आप लोग मुझसे? इतने सालों बाद क्यों आए हैं मेरी ज़िंदगी में? मैंने बड़ी मुश्किल से अपने दिल को समझाया था कि मैं लावारिस हूँ,
कोई नहीं है मेरा इस दुनिया में। फिर अचानक एक दिन मिसेज उकाशा आ गईं, और अब आप क्यों खेल रहे हैं मेरी ज़िंदगी से आप लोग? किसी सवाल का जवाब नहीं देते आप लोग मुझे, क्यों? वो अपना सर पकड़कर बिलख कर बोला। उसकी सुर्ख आंखें, उसका कुर्ब भरा लहजा शिद्दत गम को जाहिर कर रहा था उसके। सब मेरी गलती है, मैं मानता हूँ, पर अब मैं तुम्हें अपनाना चाहता हूँ, अपना नाम देना चाहता हूँ, अपनी जायदाद का वारिस बनाना चाहता हूँ, तुम्हें वो इज्जत और मकाम देना चाहता हूँ जिसके तुम हकदार हो। मैं वाकई बहुत पछता रहा हूँ, अपने बाप को माफ़ कर दो। नदीम शर्मिंदगी से नज़रें झुकाए रूहानसी लहजे में बोला, नाम, जायदाद, इज्जत, कुछ नहीं चाहिए मुझे आपसे। शायद आपको इल्म नहीं, दुनिया की नज़र में मैं राहिब अब्रिश मलिक हूँ। नाम, इज्जत, दौलत, सब कुछ मेरे पास पहले से ही है। जितना आप देंगे उससे हज़ारों गुना ज़्यादा। सो प्लीज़ ये बातें छोड़ें और सिर्फ मेरे एक सवाल का जवाब दें। जब मुझे कचरे में फेंका जा रहा था तब कहाँ थे आप? इस बार वो निहायत सख्त लहजे में नदीम के वजूद पर नज़रें टिकाए तजस्सुस से इस्तफसार करने लगा। मैं नहीं जानता कुछ भी, मुझे बाद में मैसेज मिला था तुम्हारी माँ का। नदीम शर्मिंदगी से पानी पानी हुए जा रहा था। उसके कहते ही राहिब आग बगूला होकर उसे तकने लगा। क्या आपको मैसेज पर बताया गया था कि आपके बच्चे को कचरे पर फेंक दिया गया है? वाह! वो तंजिया अपना सर पकड़कर बोला। राहिब नदीम की बातों को अभी भी समझने से कासिर था, क्योंकि उसके वहमो गुमान में भी नहीं गुजरा था कि वो एक बदफेली के नतीजे में पैदा होने वाला बच्चा है। वो पेशानी को मसलते हुए झुंझला कर बोला, देखें, वो बात करें जिसका कोई सेंस बनता हो। आप तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे मैं कोई गुनाह था, जिसे फेंकने के बाद मेरी माँ आपको मैसेज करके बता रही थी कि तुम्हारा गुनाह फेंक आई हूँ मैं। उसके कहते ही नदीम की नज़रें एक लम्हे के लिए शौक के मारे उठी, जैसे उसकी चोरी पकड़ी गई हो। फिर राहिब की नज़रों की ताब न लाते हुए शर्मिंदगी से निगाहें झुका ली। उसका नज़रें शर्मिंदगी से झुकाना राहिब को समझा गया था कि जो जुमले उसने तंजिया अदा किए असल में वही उसकी हकीकत है। आपकी शादी हुई थी ना हानिया से? राहिब ने तेज़ी से सवाल किया। वो अपनी हकीकत से भागने की नाकाम कोशिश कर रहा था। मैं कुछ पूछ रहा हूँ आपसे, अगर आप मेरे वालिद हैं तो जवाब दें। आपका निकाह हुआ था ना हानिया से? चुप मत रहें, आपकी खामोशी जान ले रही है मेरी। प्लीज़ सवाल का जवाब दें, क्या हानिया और आपका निकाह हुआ था? इस बार एक कदम आगे आकर नदीम का हाथ पकड़ खासा दबाव डालते हुए वो इस्तफसार करने लगा। नदीम की खामोशी ही उसके सवाल का जवाब थी। या मेरे खुदा! उसकी आंखों से आंसू शिद्दत कुर्ब से खुद ब खुद बहने लगे। अपना पूरा वजूद काली लग रहा था उसे। आ गई अजाब थी उसके लिए। मारे सकते के कहता हुआ नदीम का हाथ छोड़ वो 2 कदम पीछे हटा। प्लीज़ कह दीजिए ये झूठ है, मैं गुनाह नहीं हूँ, मैं एक गंदगी नहीं हूँ, प्लीज़ कह दें आप दोनों का निकाह हुआ था, प्लीज़। वो इस बार शिद्दत रंजो गम से, दर्द से इल्तजाई अंदाज में गोया हुआ। दर्द से उसे अपना सीना फटते हुए महसूस हो रहा था। सांस तक नहीं आ रही थी उसे। राहिब! नदीम उसके लड़खड़ाते कदम देख तेज़ी से उसकी जानिब गया और उसे संभालने की नीयत से हाथ आगे बढ़ाए। हाथ मत लगाएं मुझे, मैं आपकी तरह गंदा नहीं, मैं गंदगी नहीं हूँ। मेरा आप जैसे गंदे और बदकिरदार वालिदैन से कोई ताल्लुक़ नहीं। हराम आपका फ़ेल था, मैं हराम नहीं। मैं नमाज़ पढ़ता हूँ, यकीन रखता हूँ कि मेरा रब कबूल करता होगा। मैं कुरान पढ़ता हूँ तो मुझे यकीन है मेरा रब मेरे इस ज़बान से अदा किए जाने वाले ज़िक्र को कबूल करता होगा। हराम आप दोनों का फ़ेल था, सुना आपने? हराम आपका फ़ेल था जिससे मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं। मैं गंदगी नहीं हूँ मैं गंदगी। काश उस बदकिरदार औरत ने मुझे फेंकने की बजाय जान से मार डाला होता तो आज मैं इतनी अजियत में ना होता। वो सर पकड़कर फूट फूट कर रोते हुए ज़मीन पर गिरा। वो बार बार चीख कर कह रहा था कि उसका वजूद गंदगी नहीं, उसका वजूद गुनाह नहीं। राहिब को तड़पते बिलखते देख नदीम का दिल खून के आंसू रो रहा था। आज उसे शदीद पछतावा हुआ था अपने किए गुनाह का। तुम्हारी माँ बदकिरदार औरत नहीं है, नदीम ने धीमे से कहा, जिसे सुनते ही वो बिफर उठा। अगर वो बदकिरदार औरत नहीं तो मेरा वजूद कैसे इस दुनिया में आया? अच्छी लड़कियां निकाह से पहले गैर मर्दों के साथ नहीं रहती। मैंने उसे शादी का झांसा दिया था। उस बेचारी का कसूर सिर्फ इतना है कि वो मेरे झांसे में आ गई। तुम्हारी माँ बदकिरदार कभी नहीं थी, सब मेरी गलती है। तुम्हारी इस हालत का जिम्मेदार मैं हूँ।
میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میرا کیا ہوا گناہ زندگی اس طرح میرے سامنے لا کر کھڑا کر دے گی کہ میں خود سے شرمندگی اور پچھتاوے کے ساتھ اس کا اقرار کروں گا سب کے سامنے کہ ہاں میں گنہگار ہوں، میں قصوروار ہوں، میں مجرم ہوں تمہارا اور تمہاری ماں کا۔ میں نے ڈوز دے کر اس کے ساتھ بدفعلی کی۔ وہ اپنے ضمیر کی ملامت سے اور نہیں بھاگ سکتا تھا۔ ضمیر کی ملامت دنیا کی ہر سزا سے بڑی سزا ہے۔ اس میں گرفتار شخص نہ جیتا ہے نہ مرتا ہے۔ اس کا اکلوتا بیٹا، اس کے جینے کا آخری سہارا، اس کی آخری امید جس میں جان بس گئی تھی اس کی، جب وہ اسی کے سامنے تڑپ کر مرنے کی آرزو کر رہا تھا تو اب باقی کیا رہ گیا تھا اس کی زندگی میں؟ اس کا انکشاف راہب کے سر پر ایٹم بم کی طرح گرا۔ پھٹی پھٹی نگاہوں سے وہ ندیم کو دیکھنے لگا۔ اسے اپنے کانوں کی سماعت پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ ڈوز دی تھی آپ نے انہیں؟ وہ کدورت اور نفرت بھری نگاہ سے ندیم کو تکتے ہوئے بے یقینی کی اسی کیفیت میں گویا ہوا۔ ندیم سر جھکائے کھڑا تھا اس بچے کی عدالت میں جسے دنیا میں رسوا ہونے کے لیے چھوڑ دیا گیا تھا۔ راہب کا ذہن گھوم گیا تھا۔ اسے شدت سے یاد آ رہا تھا اپنی ماں کا روتے ہوئے کہنا، میں بے قصور ہوں۔ راہب کو اب ہانیہ کی خاموشی کی وجہ سمجھ آ رہی تھی۔ اسے سمجھ آ گیا تھا کہ کیوں اس کی ماں نے اسے پیدا ہوتے ہی پھینک دیا۔ وہ جھوٹ نہیں کہہ رہی تھی، وہ واقعی بے قصور تھی۔ ہانیہ کا بلکتا ہوا سراپا آنکھوں میں لہرا گیا جس پر وہ بے ساختہ بول اٹھا، یو! راہب کہتا ہوا آنکھوں میں شعلے لیے کھڑا ہوا۔ اگلے ہی لمحے اپنی پوری جان سے اس کے منہ پر ایک زوردار مکہ دے مارا۔ اس لمحے کوئی بھی غیرت مند بیٹا ایسا ہی کرتا۔ تبھی کہتے ہیں کہ مظلوم کی بد دعا سے ڈرو۔ یہ وہی ندیم شیخ تھا جسے بڑا غرور تھا اپنی جوانی، اپنے حسن اور اپنی دولت پر، جس نے ایک درزی کی بیٹی کو حقیر جانتے ہوئے اپنے نفس کی گناہ بھری تسکین کا نشانہ بنا کر چھوڑ دیا۔ وہ بیچاری بلکتی رہی، روتی رہی، تڑپتی رہی، میسج پر میسج، کالز پر کالز کرتی رہی، پر مجال ہے ندیم شیخ کے کانوں پر جو جوں بھی رینگی ہو۔ اس بیچاری نے آخری وقت تک امید باندھے رکھی کہ شاید اسے ترس آ جائے، یہی خیال آ جائے کہ اس کی اولاد ہے جو گالی بن جائے گی معاشرے میں، جو ایک وقت آئے گا اپنے وجود پر ہی روئے گی۔ مگر ندیم کو خیال نہ آیا تھا۔ اس مظلوم ماں نے غیرت جگانے کے لیے آخری بار ایک سبق آموز میسج بھی بھیجا تھا، ایسا میسج جو اس کے ضمیر کو جھنجھوڑ گیا تھا، مگر پھر بھی وہ اپنی مستی میں مگن رہا۔ اس نے کبھی خوابوں میں بھی نہیں سوچا ہوگا کہ ایک دن قسمت اسی بچے کے ہاتھوں اس مظلوم ماں کا بدلہ لے گی۔ وہ بے اولاد اور بے نسل ہو کر اسی بچے کو خود ڈھونڈے گا، خود اقرار کرے گا اس بچے کے سامنے کہ ہاں وہی گناہ گار تھا، وہی مجرم تھا اس کا اور اس کی ماں کا۔ بے شک دنیا مکافات عمل ہے، میں آج تجھے بھی ختم کر دوں گا اور خود کو بھی، راہب غصے سے چنگھاڑتے ہوئے بولا۔ وہ ندیم کو زمین پر گرا چکا تھا۔ ندیم نے ذرا بھی کوشش نہیں کی خود کو بچانے کی۔ راہب اسے چھوڑ کر کھڑا ہوا، شیشے کی میز پر زور سے لات ماری جس کے سبب میز کا سارا کانچ کمرے میں بکھرا۔ میز کے ٹوٹنے کی آواز سن دعا اور ارمان پریشان ہو کر تیزی سے بھاگتے ہوئے اندر آئے۔ راہب نے ایک بڑا کانچ کا ٹکڑا اٹھا لیا تھا۔ اگر ان رگوں میں تجھ جیسے حرامی کا خون ہے نا تو یہ لے، یہ کہتے ہی اس نے اپنے ہاتھ کی رگ کانچ کے ٹکڑے سے کاٹ ڈالی۔ خون تیزی سے فرش پر گرنے لگا تھا۔ دلی طور پر تو وہ ویسے ہی زخموں سے چور چور تھا۔ اس کے جینے کی تمنا ہی ختم ہو گئی تھی۔ اوکاشا کا کہنا ٹھیک ثابت ہوا۔ اسے آج موت بہتر لگ رہی تھی اس گالی بھری زندگی سے۔ ندیم کو جان سے مار دینے کی غرض سے وہ کانچ کا ٹکڑا اٹھائے اس کی جانب بڑھا۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ چھوڑو! وہ کانچ کا ٹکڑا ندیم کے سر پر مارنے ہی لگا تھا کہ ٹھیک وقت پر ارمان نے اس کا ہاتھ روک لیا۔ یہ تم نے کیا کیا؟ دعا اس کے ہاتھ سے بہتا خون دیکھ پریشان ہو کر بولی، چھوڑو میرا ہاتھ، ان جیسوں کو جینے کا کوئی حق نہیں، میں مار ڈالوں گا اسے۔ راہب جیسا خاموش شخص اپنی رگ کاٹ کر دوسرے کی جان لینے کھڑا تھا تو معاملہ سیریس تھا، یہ بات سمجھ گئے تھے وہ دونوں۔ دعا کال ایمبولینس۔ ارمان اس کے ہاتھ سے کانچ کا ٹکڑا چھیننے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ اس کے کہتے ہی دعا نے ایمبولینس کو کال کی، ساتھ ساتھ ندیم کو بھی فرش سے اٹھایا۔ ارمان اپنا رومال نکال کر اس کے ہاتھ پر باندھ خون روکنے کی کوشش کرنے لگا۔ تھوڑی ہی دیر میں اس پر غشی تاری ہونے لگی۔ ابھی تک ایمبولینس آئی کیوں نہیں؟ ارمان زور سے چیخا۔ راہب کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑنے لگے تھے۔ ندیم سو بار مرا تھا اپنے بیٹے کی یہ حالت دیکھ، خون کے آنسو رو رہا تھا وہ آج۔ آخر کیا کیا ہے آپ نے راہب کے ساتھ؟ دعا غصے سے ندیم کو دیکھ کر پوچھنے لگی، مگر وہ تو اپنے ہی غم میں ڈوبا تھا۔
अब्रिश और सिला दोनों अस्पताल पहुंच गए। उसे होश आ चुका था मगर वो किसी से नहीं मिलना चाहता था। राहिब प्लीज अपनी माँ से बात करो। अब्रिश के इनकार के बावजूद अपनी ममता भरे दिल से मजबूर हो वो राहिब के कमरे में आ गई थी। उसकी आंखें बेरंग थी, मानो उनमें जीने की कोई उमंग ही ना हो। अब्रिश का कलेजा मुंह को आ रहा था अपने शहजादे की ये हालत देख। बेदर्द जिंदगी ने तो रुला कर रख दिया था उस शहजादे को, जिसे उसकी माँ एक कांटा तक न चुभने देती थी। मुझे नहीं बताओगे कि क्या हुआ? ऐसा क्या हुआ जो तुमने इतना सख्त कदम उठाया? नदीम शेख को क्यों मार रहे थे तुम? राहिब क्यों इतने खामोश हो गए हो? क्या अपनी मॉम से भी अपना गम शेयर नहीं करोगे? अब्रिश के सवालात पर उसने मुंह से तो कुछ ना कहा मगर आंखें बेख्तियार बरसने लगी। वो लेटा हुआ था, बेसुध सा, बेजान सा। उसकी आंखों से आंसू बहते हुए अभी तक कानों को पहुंचे भी ना थे कि माँ ने फौरन अपने हाथों से साफ किए। राहिब तुम्हारी खामोशी मेरी जान ले लेगी। अब्रिश रोते हुए बोली, ऐसी क्या गलती की मैंने जो तुम मुझसे इस कदर खफा हो? अब्रिश शिकवतन इस्तफसार करने लगी मगर जवाब में अभी भी फकत आंसू थे। कौन है आप? और ऐसा क्या कहा आपने उससे कि वो मरने मारने पर उतर आया? बोलें, खामोश क्यों हैं आप? सिला उलझी थी कि अचानक उसने इतना सख्त कदम कैसे उठा लिया। वो नदीम का कॉलर पकड़ आंखों में जुनून भरे गुस्से से इस्तफसार कर रही थी। शुक्र करे मेरे राहिब को कुछ नहीं हुआ, वरना सिला अब्रिश मलिक आप पर दुनिया तंग कर देती। आइंदा अगर आप उसके इर्द गिर्द भी नजर आए ना तो गायब करवा दूंगी मैं आपको, समझे आप? वो एक एक लफ्ज चबा चबा कर धमकी आमेज लहजे में गोया हुई। उसका राहिब को खुद से मंसूब करना अब्रिश के कान खड़े कर गया। उसकी आंखों में मानो खून उतर आया था, निगाहों से चीर दे ऐसा जनून उभरा था। सिला छोड़ो इन्हें। अब्रिश ने मुश्किल से उससे नदीम का कॉलर छुड़वाया। कौन है आप? और ऐसा क्या कहा आपने मेरे बेटे से कि वो इस हालत में पहुंच गया है? अब्रिश उलझी निगाहों से नदीम को तकते हुए पूछने लगी। वो बगैर कोई जवाब दिए मरे मरे कदम उठाता एक बार राहिब के कमरे की जानिब बढ़ा। खिड़की से उसे हसरत भरी निगाह से देखने लगा। शायद मेरी यही सजा है, शायद मेरी यही सजा है कि मैं औलाद का सुख कभी ना पा सकूं। भला की हसरत थी उसकी निगाहों में, जिसे अब्रिश ने दूर होने के बावजूद भी महसूस किया था। वो आंखों में अपने खूबरू बेटे का सरापा भरकर वहां से चल दिया। राहिब के सोने के बाद वो कमरे में खामोशी से दाखिल हुई। उसके बराबर में बैठकर हाथ पकड़कर रोती रही, मुंह से एक लफ्ज अदा ना किया। अब्रिश खिड़की से सिला को राहिब का हाथ थाम कर रोता देख रही थी। घर चलने का इरादा है या यहीं रहोगे जिंदगी भर? बता दो, अगर कोई नर्स पसंद आ गई है, शर्माओ मत। वो उसके कान के पास मुंह लाकर हल्के से सरगोशी करते हुए शरारत भरे लहजे में कहने लगी, तुम्हारी सेटिंग करवा दूंगी। मॉम की फिक्र मत करो, मैं उन्हें संभाल लूंगी। मॉम को बुला दो। राहिब के कहते ही सिला बेसाख्ता खुशी से बोली, ओह शुक्र, गूंगे के मुंह में जुबान आई। कोई काम है तो मुझे बता दो, मैं कर दूंगी। उसने काम के लिए खुद को पेश किया। अच्छा, बुलाती हूँ मॉम को। राहिब के कोई जवाब न देने पर वो मुंह बिसोरते हुए अब्रिश को बुलाने गई। अब्रिश आकर उसके बेड के पास रखी चेयर पर बैठी। सिला उसके पीछे खड़ी हो गई। क्या हुआ था मेरी जान? प्लीज बताओ अपनी मॉम को। अब्रिश इल्तजाइया अंदाज में उसके रुखसार पर हाथ रखकर मोहब्बत से चूर लहजे में गोया हुई। जो हुआ था उसे भूल जाएं, फकत मेरे एक सवाल का जवाब दें। क्या आप मुझे अपना बेटा मानती हैं? ये कैसा सवाल है? क्या मैंने कभी तुम में और सिला में फ़र्क रखा है? अब्रिश रूहानसी लहजे में इस्तफसार करने लगी। अब्रिश की मोहब्बत पर उसे कोई शक नहीं था। वो शहजादा तो खुद से ही खफा खफा सा था। राहिब के गुमान के मुताबिक अगर अब्रिश उसकी तल्ख हकीकत पहले से जानती तो कभी भी सिला के लिए उसका इंतखाब ना करती। माना पूरी दुनिया में वो सिर्फ सिला को ही अपना मानता था, क्योंकि निकाह जैसे मुकद्दस रिश्ते में बंधी थी वो उसके। मगर उसे अब शिद्दत से सिला के कहे हकारत भरे जुमले याद आए थे। एक लावारिस को वो अपना हस्बैंड मानने को तैयार नहीं थी, तो एक हराम फेल के साथ पैदा होने वाले वजूद को कैसे कबूल कर लेती वो? हाँ, आपने किया है। आप मुझे लाई ही सिला के लिए थी। मैं आपके एहसानात का मकरूज था और अभी भी हूँ, मगर अब रिहाई चाहता हूँ। मुझे किसी और से मोहब्बत हो गई है। मैं सिला को अपने निकाह में नहीं रखना चाहता, लेकिन डरता हूँ कि आप मुझे एहसान फरामोश कहेंगी। क्या ये मुमकिन है कि आप मुझे सिर्फ अपना बेटा बनाकर रखें, दामाद नहीं? उसके जुमले थे या नश्तर, दोनों माँ बेटी के दिल को छलनी कर दिया था उसने।
بہت مشکل میں ڈال دیا تھا اس نے ابریش کو۔ اس نے زندگی بھر ایک ہی تو ارمان سجایا تھا اپنی آنکھوں میں، اسے اور سلا کو خوشحال زندگی گزارتے دیکھنا۔ وہ اپنی بیٹی کے لیے سب سے خوبصورت اور قابل شہزادہ ڈھونڈ کر لائی تھی، اس کی تربیت بھی خود کی، اس کے سارے لاڈ اٹھائے، اس کی ہر خواہش کہنے سے پہلے پوری کی، مگر اس ماں کو کیا خبر تھی کہ وہ شہزادہ ایک دن انہی سے رہائی مانگنے لگے گا۔ سلا شکوے بھری نگاہ سے اس کے وجود کو تکتی رہی۔ راہب اس کی نگاہوں کی تپش اپنے چہرے پر محسوس کر رہا تھا، اس لیے ایک بار بھی آنکھ اٹھا کر اس کی جانب نہیں دیکھا۔ ابریش بہت دیر تک گمسم بیٹھی رہی۔ جان لیوا فیصلہ تھا یہ، اپنی ہی بیٹی کو کیسے طلاق دلوا دے وہ۔ سچ کہتی تھی فاطمہ بیگم، والدین اپنی بیٹی کو دنیا کی ہر خوشی دے سکتے ہیں مگر نصیب نہیں۔ راہب کسی اور لڑکی کے عشق میں گرفتار ہے، یہ جاننے کے بعد وہ بھلا کیسے راہب پر سلا کو اپنانے کا دباؤ ڈال سکتی تھی۔ ماں تھی اس کی بھی، مانا لائی سلا کے لیے تھی مگر دل سے اپنا بیٹا مانا تھا اسے۔ آج راہب ابریش کی محبت کا امتحان لے رہا تھا۔ ابریش اپنے ہی بچوں کی خوشیوں کے درمیان پھنس کر رہ گئی تھی۔ ایک طرف سلا تھی تو ایک طرف راہب۔ ایک ماں اپنے بچوں کے درمیان کیسے چن سکتی ہے کسی ایک کی خوشی کو؟ جب میں تمہیں گھر لائی تھی نا، اس دن تمہیں بہت تیز بخار ہو گیا تھا، میں پوری رات تمہارے لیے جاگی تھی، مجھے ایک لمحے کے لیے بھی سکون نہیں مل رہا تھا، کیونکہ میرے نزدیک بھلے ہی تم دوائی پی کر سو رہے تھے مگر تھے تو تم تکلیف میں نا۔ تم مانو یا نہ مانو، میں نے تم میں اور سلا میں کبھی فرق نہیں کیا۔ میں مانتی ہوں میں نے غلط کیا تم دونوں کا زبردستی نکاح کروا کے، مگر میرا یقین کرو، میں نے ہمیشہ وہ فیصلہ کیا جس میں تم دونوں کی بھلائی ہو۔ لیکن اگر تم میرے داماد بن کر نہیں رہنا چاہتے تو ٹھیک ہے، مت بنو، پر مجھ سے میرا بیٹا مت چھینو۔ بہت دور کر دیا ہے تم نے میرے بیٹے کو مجھ سے۔ میری باہیں تڑپتی ہیں اپنے بیٹے کو اپنے حصار میں لینے کے لیے، اس کے بالوں کو سہلانے کے لیے، اس کی آواز سننے کے لیے، اس کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھنے کے لیے۔ میرا تم سے مانا خون کا رشتہ نہیں ہے مگر دل کا رشتہ ضرور ہے۔ تمہیں تکلیف ہوتی ہے تو مجھے بھی درد ہوتا ہے۔ دل سے دل کا رشتہ جوڑا، وہ دو پل میں ٹوٹتا نہیں، بندھن دلوں کا چھوٹتا نہیں۔ ابریش کی آنکھوں سے آنسو جھرجھر بہے جا رہے تھے، دل پر مانو پتھر رکھ کر اس نے اسے آزاد کر دیا۔ سلا روتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ سیل رات کے 2 بجے ہی رنگ ہونے لگا۔ وہ جان بوجھ کر نہیں اٹھا رہا تھا، فون نان سٹاپ 2 گھنٹے تک بجتا رہا مگر اس سنگ دل نے ریسیو نہیں کیا۔ دن میں نہ جانے کتنی بار اسے آن لائن وہ چیک کرتی، بہت میسیجز کیے مگر کوئی جواب نہیں۔ وہ بہت تنہائی پسند ہو گیا تھا۔ قریب کے ایک پارک میں وہ اکثر جاتا، وہاں بینچ پر گم سا اپنے ہی خیالوں میں الجھا بیٹھا رہتا۔ پارک میں اس کی نظر ایک بلی پر پڑی جو اپنے بچوں کو زبان سے چاٹ کر صاف کر رہی تھی۔ بلی کا بچہ دیکھنے سے ہی 10-15 دن کا معلوم ہوتا تھا۔ پارک میں آنے والے شرارتی بچے اس بلی کو بہت تنگ کرتے۔ ایک بار 2-3 بچوں نے مل کر اس بلی کے بچے کو واٹر فاؤنٹین میں پھینک دیا۔ پورے پارک میں بلی اپنا بچہ میاؤں میاؤں کر کے ڈھونڈتی پھر رہی تھی۔ راہب نے جب بچے کو واٹر فاؤنٹین میں دیکھا تو فوراً باہر نکالا اسے۔ وہ چھوٹا سا بلی کا بچہ پورا گیلا ہونے کے سبب کپ کپا رہا تھا۔ اسے کپ کپاتا دیکھ راہب تیزی سے اپنے ساتھ اسے گاڑی کی جانب لے کر جانے لگا۔ اسے لا کر گاڑی میں آگے والی سیٹ پر بٹھایا اور گاڑی کا ہیٹر آن کیا۔ بلی کے بچے کی حالت پر اسے بہت رحم آیا، ساتھ ساتھ شرارتی بچوں پر غصہ بھی۔ تمہیں کچھ نہیں ہوگا، ابھی گرمی لگنا سٹارٹ ہو جائے گی، فکر مت کرو، وہ بچے کے گیلے بالوں کو سہلاتے ہوئے پیار سے بولا۔ ارمان اور دعا حیرت سے اسے تکنے لگے۔ اس حادثے کے بعد پہلی بار بولتے دیکھا تھا اس شہزادے کو۔ وہ بلی اور اس کے بچے کو اپنے گھر لے گیا۔ رات کے 2 بجتے ہی سیل رنگ ہونے لگتا۔ مقابل بہت ضدی تھی، کال ریسیو نہ ہونے کے باوجود بھی روز کال کر دیتی تھی۔ ایک روز جب وہ صبح اٹھ کر لاؤنج میں آیا تو یہ دیکھ کر حیران ہوا کہ بلی اپنا ہی بچہ اٹھا کر پٹک رہی ہے۔ یہ تو بچے کو مار دے گی اس طرح۔ راہب پریشان ہو کر تیزی سے بلی کی جانب بڑھنے لگا تھا کہ دعا کی بات سن کر قدم رک گئے۔ وہ مار نہیں رہی، بچہ مر گیا ہے، اسے جگانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کا بچہ مر چکا ہے۔ دعا کے لہجے میں افسردگی جھلک رہی تھی۔ وہ بلی اپنا منہ میں بھر کر بچہ ہوا میں اچھالتی، پھر وہ جہاں گرتا اس جانب تیزی سے بھاگتی، پھر زبان سے چاٹ کر میاؤں میاؤں کی صدا لگاتی۔ اس کی آنکھوں سے باقاعدہ آنسو نکل رہے تھے۔ وہ ایک جانور ہو کر اپنے بچے کے لیے کس طرح تڑپ رہی تھی، یہ دیکھ کر راہب کو شدت سے ہانیہ اور ابریش کی ممتا کا خیال آیا۔
اس سے بچا لو ورنہ یہ زخمی کر دے گی اسے۔ راہب سے دیکھا نہیں جا رہا تھا اس بلی کا رونا، اس کا پاگلوں کی طرح اچھل اچھل کر اپنے بچے پر ٹانگیں رکھنا تاکہ وہ حرکت کرے۔ یہ ماں ہے اس کی، یہ اسے ایسے نہیں لینے دے گی۔ ارمان تم اسے اٹھا کر لے جاؤ یہاں سے، میں بچے کو گارڈن میں دفنا آتی ہوں۔ ارمان اس کے کہتے ہی بلی کا بچہ ہوا میں اچھالنے کا انتظار کرنے لگا۔ جیسے ہی اس نے اپنے منہ میں بھر کر اس بچے کو اچھالا، ارمان نے بچے کی بے جان لاشے کو کیچ کر کے دعا کو دیا۔ بلی بھی تیزی سے اپنے بچے کی خاطر دعا کی جانب آ کر میاؤں میاؤں کرنے لگی، یہاں تک کہ اس نے اپنے بچے کی خاطر دعا کے پاؤں پر پنجہ دے مارا۔ ارمان بلی کو اٹھا کر کمرے کی جانب بڑھا اور دعا پلان کے مطابق بچے کو گارڈن میں دفنائی۔ وہ بلی پورا دن میاؤں میاؤں کرتی اپنے بچے کو ڈھونڈتی رہی۔ اسے کب صبر آئے گا؟ کیا یہ ایسے ہی روتی رہے گی؟ راہب اس بلی کی حالت پر ترس کھاتے ہوئے ارمان سے پوچھنے لگا، یہ جانور ہے، ایک دو دن میں بھول جائے گی اپنے بچے کو، مگر جب تک یاد ہے تب تک روتی اور ڈھونڈتی رہے گی۔ ارمان کا جواب اس نے دل کے کانوں سے سنا تھا۔ اس بلی کی تڑپ راہب کو ہانیہ کی قرب بھری سرخ آنکھوں کی یاد دلا رہی تھی، وہ آنکھیں جن میں حسرت نمایاں تھی۔ آج اسے احساس ہوا کہ اس کی یہ زندگی اس کی ماں کی دعا ہے۔ اگر اس دن وہ مر جاتا تو ایک ماں کی ممتا تڑپتی رہ جاتی۔